वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। आज हम आपके लिए एक और स्टाइलिंग सेगमेंट लेके आए हैं और ये सवाल आपके लिए बड़ा अहम है। बहुत सारे लोग ये कहते रहते हैं मुझसे कि सिद्रा हेयर कट की बात होती है, आजकल आई लैश एक्सटेंशंस चल रही है, स्किन की बात होती है, लेकिन अगर आप हमारे चेहरों को देखें तो सबसे अहम चीज आपकी आईब्रोज होती हैं। यंग लड़कियों से पूछें, जब वो शुरू में अपनी आईब्रोज बनाती हैं तो सब नोटिस करते हैं कि यार कितना चेंज आ गया तुम्हें, और अगर आपकी वाकई आईब्रोज प्रॉपर बनी हुई हो so you look presentable, you look really attractive as well. अच्छा, इसमें सवाल ये है कि कभी कभार हम उसको गलत भी कर देते हैं, उसकी शेप खराब भी हो जाती है। आपकी दोनों आईब्रोज की शेप आइडेंटिकल हो ये पॉसिबल नहीं है, कई दफा उसमें थोड़ी अल्लाह मियां ने उसमें डिफरेंस रखा है, सिमेट्रिकल बिल्कुल नहीं होती। लेकिन वक्त के साथ साथ, एज के साथ साथ जब आप वैक्स करते हैं, प्लकिंग करते हैं, थ्रेडिंग करते हैं, ये भवों के बाल जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती है कम भी होते जाते हैं। तब आपने लोगों को देखा होगा कि वो कलर से, आईब्रो पेंसिल से, मुख्तलिफ चीजों से शेप बना रहे हैं। अब आपके पास एक और ऑप्शन मौजूद है जो कि सेमी परमानेंट है। ये 18 से तकरीबन 2.5 साल तक लास्ट कर सकता है, आपको जाज़िब नजर बना सकता है। हर दफा की आपकी ये टेंशन नहीं होगी कि आपको शेप अप करना है, कलर करना है, आईब्रो पेंसिल यूज करनी है, एंड दैट प्रोसेस इज कॉल्ड माइक्रो ब्लेडिंग। आज हमने इन्वाइट किया है वन ऑफ माई वेरी डियर फ्रेंड्स। आप इनको बहुत अच्छे से जानते हैं, शी मेक्स अ लॉट ऑफ अपीयरेंसेस, लेकिन साथ साथ शी इज अ वेरी ऑथेंटिक पर्सन, अ क्रेडिबल पर्सन जो ये खुद प्रैक्टिस। सो शी विल टेल यू ऑल द डूज एंड डोंट्स ऑफ माइक्रो ब्लेडिंग, किस तरह आप अपनी आईब्रोज, परफेक्ट आईब्रोज अचीव कर सकते हैं, एंड दे कैन बी लॉन्ग लास्टिंग एज वेल। हमारे साथ मौजूद हैं आलिया फारूक। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आपके? बिल्कुल ठीक ठाक। आलिया जी, इट इज सच अ प्लेजर टू हैव यू हियर एंड वी बीन मीनिंग टू डू इट। आपका और मेरा स्केड्यूल मिल नहीं रहा था। मुझे सबसे पहले शुरुआत करनी है कि आईब्रोज जब ओवर प्लक करते हैं, मुझे याद है अर्ली 2000s में बहुत पतली पतली आईब्रोज इन थी, अचानक से बुशी आईब्रोज का फैशन आया। डज दैट मेक यू लुक यंग? It does make you look young and it makes you look a bit softer as well. Okay. जो बहुत पहले खिंची हुई आईब्रोज होती थी और एक आर्च बना लेते थे, उससे थोड़ी सी आपकी पक्की शक्ल भी लगती थी, थोड़े से आप हार्श भी लगते थे। बट अब क्योंकि ट्रेंड है मोटी आईब्रोज का और बुशी आईब्रोज का, सो इट एक्चुअली डिपेंड्स ऑन द फेस शेप कि आप किस तरह की आईब्रोज रखते हैं। अच्छा, ये तो बड़ी अच्छी खबर है उन लोगों के लिए जिनकी बुशी आईब्रोज हैं। जिनकी नहीं है या वक्त के साथ साथ प्लकिंग कर करके बाल कम हो गए हैं, दैट्स वेयर माइक्रो ब्लेडिंग कम्स इन। हम स्क्रीन पे इस वक्त चला भी रहे हैं, लोगों को लगता है कि सिर्फ ये स्किन पे डाई करने का अमल है, लेकिन आप बताइए आलिया जी, व्हाट एग्जैक्टली इज माइक्रो ब्लेडिंग? माइक्रो ब्लेडिंग इज बेसिकली सेमी परमानेंट टैटू है जो हम एक हैंड हेल्ड टूल के साथ करते हैं, पेन की तरह होता है, उसके आगे एक छोटा सा ब्लेड लगा होता है जिसके अंदर नीडल्स होती हैं और वो आर्च्ड शक्ल का होता है। सही। और उसके साथ हम फेदरिंग मूवमेंट्स में, यानी कि अगर जिस तरह फर्ज करें ये मेरा अगर एक गैप है और मुझे वो फिल करना है, या मुझे अपनी आईब्रो जो है वो पूरी मैपिंग के साथ अपनी फेस शेप के साथ बनानी है, तो फिर हम उसमें फेदर लाइक स्ट्रोक्स करते हैं, जैसे एक एक बाल लगाते हैं, बस ड्राइंग के साथ लगाते हैं और वो सेमी परमानेंट हो जाता है वहां पे। सही। और इसकी 2 सिटिंग्स होती हैं 3 वीक्स अपार्ट, और इट डिपेंड्स इंडिविजुअली कि आपकी वो आईब्रोज कितने, वैसे तो हम कहते हैं 18 महीने से 2.5 साल तक रहती हैं, बट हो सकता है मेरा बहुत महमूद होती हूँ, बहुत एक्सफोलिएशंस करती हूँ, बहुत क्लेंजिंग करती हूँ, तो डाई आपका मेरी स्किन में वो टेंडेंसी ना हो उस कलर को रिटेन करने के लिए, तो मेरा जल्दी फेड आउट हो जाएगा। हो सकता है आपका लाइफस्टाइल डिफरेंट हो, स्किन का टेक्सचर आपका डिफरेंट हो, वो ज्यादा पकड़ लेता है कलर को। सो इट ऑल डिपेंड्स ऑन इंडिविजुअल्स कि आपका कलर कितना स्टे करता है। और सबसे पहले हम इसमें मैपिंग करते हैं, आपकी फेस शेप के मुताबिक आपकी आईब्रो की पूरी ड्राइंग करते हैं, पूरा एक वो बनता है, एक तरीका होता है इसको बनाने का। मैपिंग करने के बाद फिर हम आपकी आर्च उसके मुताबिक करते हैं। कई क्लाइंट्स को आर्च नहीं चाहिए होती, दे वांट अ फ्लैट लुक, दे वांट अ कर्व्ड लुक, दे वांट अ स्ट्रेट लुक, जो आपकी प्रेफरेंस है उसमें आप उसको फेस मैपिंग के थ्रू बना के फिर देन यू मेक इट परमानेंट। ओके। कुछ लोगों का ख्याल होता है कि हम जब माइक्रो ब्लेडिंग करा लेंगे तो अब हमें थ्रेडिंग कराने की जरूरत नहीं है, या अब हमें आईब्रो शेपिंग की जरूरत नहीं है। आईब्रो शेपिंग की बिल्कुल आपकी जरूरत नहीं है, क्योंकि तो आपका एक वो बन गया फ्रेम, बट ऊपर नीचे जो बाल निकलेंगे उनको आपको थ्रेड और एक्स्ट्रा बाल आ रहे होंगे। अच्छा, क्विक क्वेश्चंस करूंगी आपसे कुछ। मुझे जैसे आपने बताया कि तो आपकी स्किन क्वालिटी पे डिपेंड करता है। नंबर 1 क्वेश्चन, क्या ये पेनफुल है? क्योंकि जैसे ही आपने ब्लेड का नाम लिया ना, लोगों की जान निकल गई कि यार ये तो बड़ा गड़बड़ वाला मामला है। जब ये ड्राइंग हो रही है, फेदर लाइक स्ट्रोक्स लगते हैं, तकलीफ होती है आलिया जी?
دیکھیں تکلیف تو بیوٹی از پینفل سو یو ہیو ٹو بیئر دیٹ پین ٹو بیکم بیوٹیفل بٹ اتنی درد نہیں ہوتی. نمنگ کریم پہلے لگتی ہے. وہی میں پوچھنا چاہتی تھی, پہلے لوکل آپ کو نمنگ کریم لگے گی, آدھا پونا گھنٹہ جب وہ لگ جائے گی تو تکلیف کافی حد تک کم ہوگی. اب آپ نے جیسے کہا کہ 2 سٹنگز, کیا اس کی کوئی اپر لمٹ ہے؟ بیکاز اگین اسکن ہیل تو کر جائے گی, لیکن اگر 18 مہینے کے بعد یا سال بھر کے بعد کوئی آئے تو آر دیر اونلی ایکس نمبر آف ٹائمز جو آپ مائکرو بلیڈنگ کرا سکتے ہیں؟ No, you can do it even 6 months later or a year later. It all depends on your requirement. ٹھیک ہے. دوسرا یہ کہ تھوڑا سا یہ پہلے بھی مسکنسیپشن لوگوں کا ہے وہ بھی کلیئر کر دوں. لوگ کہتے ہیں ہمیں بلیک آئی بروز چاہیے. ٹھیک ہے, میری بلیک ہے, آپ کی براؤن ہے, بٹ ہم بلیک کلر یوز نہیں کر سکتے. صحیح. ہمیں ہمیشہ لائٹ براؤن ٹینز میں ہی یوز کرنا ہے کیونکہ وہ ایک نیچرل لک دیتا ہے. صحیح. اور اس کے بعد جتنی ہم ڈیپ جاتے ہیں, ہم اسکن میں اتنا ڈیپ جاتے نہیں ہیں. اوکے. وی اونلی گو, آپ سمجھے 0.08 mm. سیکنڈ لیئر تک جائیں گے؟ سیکنڈ لیئر تک نہیں جاتے. جو فرسٹ لیئر اور سیکنڈ لیئر کی جو باؤنڈری ہے وہاں تک رہتے ہیں. اوکے. ٹھیک ہے. جو ٹیٹو ہوتا ہے, اصل والا ٹیٹو جو ہوتا ہے وہ ڈرمس کے پہلے لیئر تک جاتا ہے تو وہ پھر پرماننٹ رہتا ہے. That's why that's permanent. اور اسی لیے اس کا کلر بھی چینج ہو جاتا ہے. بالکل صحیح. کلر چینج نہیں ہوتے. اچھا, تو یہ جو آپ نے کلر کرایا ہے وہی لاسٹ کرے گا. کیا اس میں کوئی ایج لمٹ ہے عالیہ جی کہ ینگ بچیاں یا ویمن ان دیئر 20s نہیں کرا سکتی؟ آپ یوزلی آپ ایج بریکٹ آپ کے پاس آتا کیا ہے اور کیا اس میں کوئی ایج لمٹ ہے؟ کوئی ایج لمٹ نہیں ہے. کچھ 18 سے 25-30 سال تک بچیاں جو ہیں وہ فیشن کے طور پہ کراتی ہیں. لائٹ ہوتی ہیں, زیادہ بشی نہیں ہوتی, زیادہ ڈارک نہیں ہوتی, شیپ ان کی سیدھی نہیں ہوتی, ان کو بیلنس کرتی ہیں. جی. 40-50 کے بعد تو ویسے بھی آئی بروز میں بالوں کی جو گروتھ ہے وہ ویسے بھی کم ہو جاتی ہے. لائٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں ٹائم کے ساتھ ساتھ. گاڈ فاربیڈ کینسر پیشنٹس جو ہوتے ہیں, یہ سوال آیا تھا کہ کیمو کے بعد سر کے بال ہلکے ہلکے واپس آ گئے, بھووں کے بال نہیں آئے ہیں, کیا کینسر پیشنٹس یہ کرا سکتے ہیں؟ بالکل کرا سکتے ہیں کیونکہ ان کی آئی بروز ختم ہو جاتی ہیں تو ان کی پوری شیپنگ ہوتی ہے. کچھ لڑکیاں میرے پاس آئی ہیں جن کے ایلوپیشیا اتنا سویر ہوتا ہے کہ بال سر پہ بھی بال نہیں ہوتے, آئی بروز پہ بھی نہیں ہوتے, سو آئی بروز پوری ان کی بنی ہے. اوکے. ایک اور چیز پروبیبلی لاسٹ کوشچن ہوگا کہ فلی مائکرو بلیڈنگ سے شیپ اپ کر کے بنانا پڑتا ہے یا ایک خاتون کا اگر یہ مسئلہ ہو کہ سرٹن جگہ پہ ایک اسپاٹ ہے جو آپ نے فل کرنا ہے, کین دیٹ بی فلڈ تھرو مائکرو بلیڈنگ؟ It can be filled but it depends on the spot that's there. If it's a accidental spot یا stitches والا spot ہے, ایریا ہے, تو پھر اس پہ ہم تھوڑی سی وہ کرتے ہیں مائکرو بلیڈنگ کے ساتھ ساتھ ایک مشین ہوتی ہے, ایک مینوئل ٹول ہوتا ہے اور ایک الیکٹرک مشین ہوتی ہے. اس کے ساتھ پھر ہم شیڈنگ کرنی پڑتی ہے ہمیں تاکہ تھوڑی سی نیچرل لک آ جائے. بالکل. آخری سوال عالیہ جی, اگر کوئی سورج مکھی کنڈیشن سے سفر کر رہا ہو, جب آپ کے سر کے بال بھی گولڈن ہے, اسکن بہت سینسیٹیو ہے, کیا وہ لوگ مائکرو بلیڈنگ کروا سکتے ہیں؟ جی, مائکرو بلیڈنگ بالکل کرا سکتے ہیں, بٹ اگر ان کے وائٹ بال ہیں اس پرابلم کی وجہ سے تو پھر ان کو پہلے ہم ٹینٹ کرتے ہیں, ڈائی کرتے ہیں. جو آئی برو اور آئی لیشز کا ڈفرنٹ ایک کلر آتا ہے, اس میں کئی لوگوں کی آئی لیشز بھی افیکٹڈ ہوتی ہیں, تو وہ پھر آئی لیشز کو بھی ٹینٹ کر دیتے ہیں, آئی برو کو بھی ٹینٹ کر دیتے ہیں, اور پھر جو مائکرو بلیڈنگ کا ایریا ہوتا ہے وہ مائکرو بلیڈنگ کر دیتے ہیں. اچھا, ایک بڑا انٹرسٹنگ سوال آپ کے لیے آیا اور آپ کے تجربے سے ضرور فائدہ اٹھائیں گے. جو اتنے سارے مارکیٹ میں سیرمز ہیں, آئلز ہیں فار انہانسنگ دا گروتھ آف آئی براؤز اینڈ آئی لیشز, آر دے افیکٹو یا یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہے؟ ٹوپی ڈرامہ کے بارے میں تو مجھے نہیں پتا, لیکن دیکھیں وہ تو پھر گنجے بھی سیرمز اور وہ سب لگا کے بال تو نکل ہی آتے ہوں گے, لیکن اتنے افیکٹو نہیں ہیں. تھینک یو سو مچ عالیہ جی. سو اف یو فیل کہ آپ کی آئی براؤز بیلنس نہیں ہے یا یو آر ناٹ ہیپی ود دا شیپ یا بھووں کے بال کم ہیں, مائکرو بلیڈنگ از این آپشن. آپ کنسلٹنگ کے لیے جا سکتے ہیں. عالیہ جی ڈز پریکٹس اٹ, اور لوگ بھی پریکٹس کر رہے ہیں. پہلے ضرور پتا کریں کہ از اٹ فار یو اور ناٹ, اور اس کے بعد یو کین گو ان ٹو دس ڈیٹیل. اٹ کین لاسٹ یو فار اپ ٹو اے ایئر ڈیپینڈنگ آن یور اسکن ٹائپ. اسی کے ساتھ ہم لیتے ایک چھوٹا سا بریک. ویل بی رائٹ بیک.